बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, इस वक्त तक की इत्तलाआत के मुताबिक लद्दाख के इलाके लेहा में मौजूद आर्मी हॉस्पिटल में 120 से ज़ायद भारतीय फ़ौजियों को ज़ख्मी हालत में लाया जा चुका है और मज़ीद कई हलाकतों की इत्तलाआत आ रही हैं जिस पर इंडियन मीडिया मुकम्मल खामोश है। जबकि असल सूरत हाल ये है कि हालात इतने कशीदा हैं कि गुज़श्ता दिनों भारतीय फ़ौज की हंगामी मीटिंग के बाद खतरे का लेवल बढ़ा दिया गया है और इस बात पर इत्तेफाक किया गया है कि किसी भी वक्त चाइना के साथ जंग हो सकती है। और इंडियन मीडिया के मुताबिक भारत ने लद्दाख के मकाम पर जंगी जहाज और जंगी कश्तियां रवाना करना शुरू कर दी हैं। इसी तरह चाइना के फॉरेन मिनिस्टर मिस्टर वैंग ने भारतीय वजीर खारजा जयशंकर को खरी खरी सुनाते हुए कहा है कि भारत को चीन की दुश्मनी महंगी पड़ने वाली है। दूसरी तरफ राजस्थान में भारतीय फौज की गैर मामूली नकलो हमल के बाद पाकिस्तानी फौज को हाई अलर्ट किया जा चुका है। नाज़रीन कराम, भारत को मिलने वाले मुंह तोड़ जवाब के बाद भारतीय फौज की हलाकतों की तादाद मुसलसल बढ़ती जा रही है। लद्दाख में आर्मी के अस्पताल इस वक्त भरते जा रहे हैं और इत्तलाआत के मुताबिक 120 से ज़ायद ज़ख्मी भारतीय फौजियों को लाया जा चुका है, जबकि हलाकतों की तादाद 20 से अब कहीं ज़्यादा बढ़ चुकी है। इस मामले पर भारत भर में मोदी को शदीद तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है और कहा जा रहा है कि उसने भारतीय फौज की नाक कटवा दी है और हिंदू इंतहा पसंदों की जानिब से बदला लेने की बातें हो रही हैं। नाज़रीन कराम, ये वो सूरत हाल है जब भारत इस तमाम मामले से तवज्जो हटाने के लिए एक बड़ा वाक़या करवाने की साजिश करेगा और इत्तलाआत के मुताबिक राजस्थान सेक्टर में भारतीय फौज की गैर मामूली नकलो हमल देखी गई है, जिस पर पाकिस्तानी फौज के इजाफी दस्तों को वहां रवाना किया गया है और भारतीय फौज की नकलो हमल की मुकम्मल निगरानी की जा रही है। पाकिस्तान ने पूरी तरह अपने सरहदी इलाकों पर हाई अलर्ट कर दिया है। भारत इस वक्त चाइना से होने वाली बदतरीन शिकस्त का बदला पाकिस्तान से लेना चाहता है और इंडियन मीडिया पर जो रिपोर्टिंग की जा रही है उसमें यह कहा जा रहा है कि लद्दाख में भारतीय फौज के मारे जाने के पीछे ISI का हाथ है और इस तरह की रिपोर्टिंग करके भारतीय इंतहा पसंदों को भड़काया जा रहा है ताकि पाकिस्तान में एक आध दहशतगर्दी करवा कर या कोई जारहियत करवा के अपनी इंतहा पसंद अवाम का गुस्सा ठंडा किया जा सके, क्योंकि मोदी इस वक्त अवाम को फेस नहीं कर पा रहा। उसे फेस सेविंग हर हालत में चाहिए, जबकि इस वक्त मोदी के पालतू डिफेंस एनालिस्ट मेजर GD बख्शी जो मोदी की वाह में लगा होता है, अब उसकी भी चीखें निकलना शुरू हो गई हैं और उसने तकरीबन रोते हुए इंटरव्यू देते हुए कहा है कि हमने $71 बिलियन फौज को इसलिए देते हैं कि चाइनीज हमें आकर मार जाएं और हमारा जनरल भी उन्होंने मार दिया। उनके इस क्लिप से अंदाजा लगाया जा सकता है कि भारत की इस वक्त क्या हालत हो चुकी है। 3 घरों में मातम बन गया है। You get that right? People have died. 1 colonel and 2 boys have died. Now what is this new way of fighting? ये क्या नया तरीका है लाठी से और डंडे से? ये लाठी डंडे की फौज कब से बन गई है? अभी तक भी मेंटल ऑफ की चलो ठीक है साहब, कैजुअलिटी नहीं हो रही, ज्यादा चुलबुली हो रही है उस फौज को, तो वैसे होगा। Now please get tactical. Don't create a situation जिसमें दिल्ली से एक राइफल की गोली चलाने का ऑर्डर जाएगा। Don't do this nonsense to an army. Don't do it to us. What nonsense? I've never heard such nonsense. We get tactical now. Okay? The fun and games are over. Lives have been lost. You understand? And those are not cheap lives. They don't come cheap. नाज़रीन कराम, आपने अंदाजा लगाया कि इस वक्त इंडिया में बैठे रिटायर्ड फौजियों की क्या हालत हो चुकी है और वो चिल्ला चिल्ला कर ये कह रहे हैं कि क्या जरूरत थी इन फौजियों को लद्दाख में भेजने की, वो भी बगैर हथियार के। असल बात तो ये है कि गुज़श्ता दिनों मोदी ने जनरल बिपिन रावत और दीगर इंडियन मिलिट्री के ऑफिशियल्स के साथ हंगामी मीटिंग करने के बाद प्लान बनाया था कि 200 के करीब इंडियन फौजियों को रात के 2 या 3 बजे के करीब गलवान वैली में भेजा जाएगा और मौका पाते ही ये भारतीय फौजी वहां जाकर कब्जा कर लेंगे। लेकिन जैसे ही ये 200 भारतीय फौजी वहां पहुंचे तो इन सब को चाइनीज फौजियों ने घेर लिया और इन्हें मार मार कर लहू लुहान कर दिया और कई फौजियों को गिरफ्तार किया गया जो अब तक चाइना की हिरासत में मौजूद हैं और अब तक इंडिया उन्हें छुड़वाने के लिए खुफिया मुज़ाकरात करने की कोशिश कर रहा है। जबकि इंडियन फौजियों की हलाकतों के बाद
مودی پر اس وقت پریشر پڑ چکا ہے اور عام فوجی مودی کو اس وقت برا بھلا کہتے نظر آ رہے ہیں، جبکہ اب تو یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جیسے پلوامہ میں نریندر مودی نے اپنے 40 فوجی جان بوجھ کر مروائے تھے، اسی طرح کی کہانی دہرائی گئی ہے، یعنی لداخ میں بھی مودی نے جان بوجھ کر 200 فوجیوں کی جان کو خطرے میں ڈالا اور فوجیوں کی موت کا ذمہ دار مودی کو اس وقت قرار دیا جا رہا ہے، کیونکہ مودی نے اب تک عوام کو اعتماد میں نہیں لیا۔ گلوان ویلی اور 60 کلومیٹر زمین گنوانے کے بعد سے لے کر اب تک اس نے عوام کو اندھیرے میں رکھا، اسی لیے بھارتی عوام کو مودی پر شدید غصہ آ رہا ہے، جبکہ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ مودی آ کر جواب دیتا کہ لداخ میں اتنی بری شکست کیسے ہو گئی، قبضہ کی گئی زمین واپس کیوں نہیں لی گئی اور اب تک 30-40 فوجی لداخ میں کیسے مروا دیے، آخر ہوا کیا تھا۔ اور حد تو یہ ہے کہ انڈین میڈیا نے شکست کا سارا ملبہ بھارتی فوج پر ڈالنا شروع کر دیا ہے، اس سے بدترین مثال اور کیا ہو سکتی ہے۔ یہ ذرا سنیں انڈین اینکر سویتا سنگھ کی باتیں، جو مودی کی سائیڈ لیتے ہوئے کہتی ہیں کہ ہماری سینا کی ذمہ داری تھی کہ وہ چائنیز کو روکیں اور زمین کو قبضہ ہونے سے بچائیں، مودی کی ذمہ داری نہیں تھی، آخر مودی کو کیوں نشانہ بنایا جا رہا ہے؟ 2-3 چیزیں اس میں ہیں کہ سب سے پہلے اگر آپ پہلے دن سے ان سوالوں کو ہم اس کا وشلیشن کریں روہت، تو اس میں یہ سوال اٹھانا کہ چینی سینا ہمارے زمین پر آ گئی اور ہم سوتے رہے، یہ سرکار پر سوال نہیں ہوتا ہے، یہ سینا پر ہی سوال ہوتا ہے، کیونکہ پیٹرولنگ کی ڈیوٹی سرکار کی نہیں ہوتی ہے، سینا کی ہوتی ہے، اور ہمارے دیش میں سینا کی کوئی اتنی آزادی ہے، ہمارے ارد سینک بلوں کو بھی آزادی ہے کہ وہ جو پیٹرولنگ ڈیوٹی کر رہے ہیں اس کے لیے کسی پولیٹیکل ماسٹر سے اپنے کمانڈ نہیں لیتے ہیں۔ اگر آئی ٹی بی پی کے ہٹنے کے بعد وہاں پر بھارتی سینا بھی پہنچی اور ناظرین کرام، یہ سنا آپ نے سویتا سنگھ کی باتیں، جو اینکر پرسن ہیں، اس نے نریندر مودی کو بچانے کے لیے سارا ملبہ انڈین فوج پر ڈال دیا ہے اور کہا ہے کہ یہ تو سینا کی ذمہ داری ہے، مودی کا اس سے کیا لینا دینا، اگر گلوان ویلی ہمارے ہاتھ سے نکل گئی، لداخ ہمارے ہاتھ سے جا رہا ہے، اس میں مودی کا کیا قصور؟ یعنی یہ حالت اب انڈیا کی ہو رہی ہے کہ مودی اپنے آپ کو بچانے کے لیے انڈین میڈیا کے تھرو سارا ملبہ اپنی فوج پر ڈالنے جا رہا ہے تاکہ مودی کے اوپر حرف نہ آئے اور کوئی مودی سے سوال نہ کرے، جبکہ انڈیا میں سیاسی پارٹیوں نے بھی ادھم مچا رکھی ہے۔ کانگریس کے راہل گاندھی نے ٹویٹر پر ماتم کرتے ہوئے مودی سے پوچھا ہے کہ پی ایم مودی آخر کیوں خاموش ہے، یہ کہاں چھپا بیٹھا ہے، بس بہت ہو گیا، ہم جاننا چاہتے ہیں آخر ہوا کیا ہے، چائنا نے آخر ہمارے اتنے فوجی کیسے مار ڈالے، چین نے ہماری زمینوں پر کیسے قبضہ کر لیا، اور ہر طرف بھارت بھر میں مودی سے ایک ہی سوال ہو رہا ہے کہ لداخ میں بدترین شکست کیسے ہوئی، جبکہ انڈیا اپنے آپ کو گلوبل پاور بننے کا خواب دیکھ رہا تھا اور $5 ٹریلین کی اکانومی کے چرچے مودی کی زبان پر ہو رہے تھے، اور حد تو یہ ہے کہ چائنیز پروڈکٹ کا بائیکاٹ کرنے والے انتہا پسند عناصر چائنیز کے بنے موبائل سے ہی ٹویٹ کرتے نظر آ رہے ہیں۔ دوسری جانب چائنیز فارن منسٹری اور چائنیز پیپلز لبریشن آرمی نے بیان جاری کیا ہے کہ بھارت نے اگر کسی بھی وجہ سے یا امریکہ کے کہنے میں آ کر جنگ چھیڑنے کی کوشش کی تو وہ بھارت کا غرور خاک میں ملا دیں گے اور بھارت کو تہس نہس کر کے رکھ دیں گے، جبکہ اس سے پہلے یہ بھی کہا گیا تھا کہ بھارت خوب سمجھ لے کہ اس وقت تک اس کے اندر 1 درجن سے زائد علیحدگی پسند تحریکیں چل رہی ہیں، ہر طرف سے آزادی کے نعرے لگ رہے ہیں، بھارت خود شیشے کے گھر میں رہتا ہے، اسے دوسروں پر پتھر مارنا مہنگا پڑ سکتا ہے، یعنی چائنا یہ دھمکی دے رہا ہے کہ اگر بھارت باز نہ آیا تو اگلا بار یہ ہوگا کہ بھارت بھر میں جتنی بھی آزادی کی تحریکیں چل رہی ہیں چائنا ان کو کھل کر سپورٹ کرے گا اور بھارت کو پتہ بھی نہیں چلے گا کہ کون کہاں سے آ کر کارروائی کر رہا ہے۔ اس وقت بھارت میں ہر طرف کنفیوژن پھیل چکی ہے اور مودی کی ٹیم نے اب سارا شکست کا ملبہ فوج پر ڈال دیا ہے، جبکہ فوج نے بھی شکست کا ملبہ جنرل بپن راوت اور اجیت دوول پر ڈال دیا ہے۔ ناظرین اکرام، یہ اندرونی لڑائی بھارت کو اندر سے کھانے والی ہے۔ مودی کی ٹیم کی جانب سے آنے والے بیانات اور حالیہ لداخ صورتحال پر جو بھارتی فوجی مارے گئے ہیں ان پر بھارتی فوج کا مورال اس وقت سخت ڈاؤن ہو چکا ہے اور یہ کسی بھی وقت مودی کے لیے بری خبر لا سکتا ہے، کیونکہ بھارتی فوج کو یقین ہوتا جا رہا ہے کہ
کہ 200 भारतीय फौजी जो रात की तारीकी में लद्दाख पर पहुंचाए गए थे वो खासकर उनको मरवाने की गर्ज से लाए गए थे ताकि भारत चाइना के साथ मजीद उलझ जाए, और ये सब कुछ इसराइल और अमेरिका के कहने पर हो रहा है। मोदी अपने घर को अपने ही चिराग से आग लगा रहा है क्योंकि उसके मास्टर अमेरिका ने उसे पैगाम दिया है कि चाइना को इधर से उलझा कर रखो, उधर से हम तुम्हारी मदद के लिए बहरी बेड़े साउथ चाइना में ला रहे हैं। लेकिन मोदी फिर ट्रैप में आ चुका है क्योंकि अमेरिका इस वक्त भारत को फंसवाकर किसी भी वक्त खित्ते से निकल सकता है। वजह इसकी ये है कि माइक पोम्पियो ने गुज़श्ता दिनों ऐलान किया था कि वो अमेरिकी रियासत हवाई में चाइनीज़ ऑफिशियल्स के साथ खुफिया तौर पर राब्ते में हैं ताकि चीन और अमेरिका के दरमियान टेंशन किसी तरह कम हो और ताल्लुकात को नॉर्मलाइज किया जा सके। इस सूरत हाल में ये इकदाम भारत के लिए खुदकुशी के मुतरादिफ हो सकता है। चाइना के मार्शल आर्ट फौजियों की जानिब से भारतीय फौजियों की दुर्गत बनाए जाने के बाद मोदी को अब सबक हासिल करना चाहिए, बल्कि अब यहाँ तक इत्तलाआत आ रही हैं कि भारतीय फौजियों को मार मार कर उनको नदियों में फेंका गया और गिरफ्तार शुदा फौजियों को चीनी फौजियों ने गुलवान की बुलंद पहाड़ियों पर ले जाकर कहा कि अगर भारतीय फौज बाज ना आई तो इन सब फौजियों को बुलंद पहाड़ियों से फेंक दिया जाएगा। यानी ये सूरत हाल इस वक्त लद्दाख में हो चुकी है और हलाक होने वालों की तादाद 100 को क्रॉस कर सकती है। जबकि इंडियन मीडिया के झूठ की सूरत हाल ये है कि उन्होंने कहना शुरू कर दिया है कि चाइना के 43 फौजी भी मारे गए हैं, और जो रेफरेंस उन्होंने चाइनीज एडिटर का दिया वो भी झूठ निकला है। जबकि इसके साथ ही इंडियन मीडिया ने गौरव आर्या को कोट करना शुरू किया है, जबकि गौरव आर्या जिसका झूठ में कोई सानी नहीं और मोदी की हिमायत पर झूठा प्रोपेगेंडा करना उसका काम है। अब अगर इंडियन मीडिया इस झूठे शख्स को कोट करने लग जाए तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इंडियन मीडिया का स्टैंडर्ड इस वक्त तक कितना गिर चुका है। जबकि अगर उन्होंने प्रोपेगेंडा करके अपना मजीद पेट भरने की कोशिश की तो चाइना उनकी असलियत खोल कर रख देगा और तमाम तस्वीर और वीडियोस किसी भी वक्त रिलीज हो सकती हैं। ऐसी सूरत हाल में पाकिस्तान ने भी अपनी तैयारियां शुरू कर दी हैं और सरहदों पर अफवाज को किसी भी सूरत हाल से निपटने के लिए हाई अलर्ट किया जा चुका है।